बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम देखने वाले व्यूवर्स खैरियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे साथ मिलकर हज़ूर अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में एक दफ़ा दरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन मोहतरम, दरूद पाक की फ़जीलत ये है कि हज़ूर अलैहिस्सलाम का अरशाद गिरामी है कि जो मुझ पर एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ेगा, दरूद भेजेगा, अल्लाह करीम 10 नेकियां उसको अता फ़रमाएंगे, 10 गुनाह माफ़ करेंगे और 10 दर्जात बुलंद करेंगे। तो यकीनन ये हज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़बान अक़दस से अल्फाज निकले थे। तो मेरी गारंटी है इंशाअल्लाह कि जिसने मेरे साथ ये दरूद पाक मिलकर पढ़ा है, अल्लाह करीम ने उसको ये 3 दर्जे हैं जो वो नसीब फरमाएगा ज़रूर इंशाअल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, वीडियो को आगे बढ़ाते हुए आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकॉन के बटन पर क्लिक कर दें ताकि आने वाले दिनों में मेरी तमाम वीडियोस आपके तक बिला तातुल पहुँचती रहें। नाज़रीन मोहतरम, जितने भी पुराने व्यूवर्स हैं उनसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं आज का इस प्रोग्राम की तरफ। जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ लिया है कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो कि तीसरे खलीफा थे, पहले खलीफा हज़ूर अलैहिस्सलाम का दुनिया से ज़हरी पर्दा फरमाने के बाद हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, दूसरे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और तीसरे जो खलीफा थे वो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो है। आज का ये मौजू इसलिए मुंतखब किया गया है क्योंकि 18 ज़िलहज को हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत हुई थी। तो इसी हवाले से, इसी मुनासबत से ये प्रोग्राम आज का पेश किया जा रहा है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अशरा मुबशरा में भी शामिल होने की सादत हासिल है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेटियों हज़रत सैयदा रुक़ैया और हज़रत सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ यक्के बाद दीगरे निकाह की वजह से हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ज़ुन्नूरैन भी कहा जाता है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने खलीफा अव्वल सैयदना सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की दावत पर इस्लाम कबूल करते हुए अपने आप को नूर ईमान से मुनव्वर किया। तबक़ात इब्न साद के मुताबिक आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम कबूल करने वालों में चौथे नंबर पर हैं, जिसकी वजह से आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अस्साबिक़ून वल अव्वलून की फहरिस्त में भी शामिल हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हाफ़िज़ कुरान, जामिउल कुरान और नाशिरुल कुरान भी हैं। आपका नाम उस्मान और लक़ब ज़ुन्नूरैन है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का सिलसिला नसब 5वीं पुश्त में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ताल्लुक़ कुरैश की सबसे बड़ी शाख बनु उमय्या से है। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खूबसूरत वजहत और मुतवाज़न कदो-कामत के मालिक थे। घनी दाढ़ी और दराज जुल्फ़ों की वजह से सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब लिबास ज़िब तन करके इमामे से मुज़य्यन होते तो इंतहाई खूबसूरत नज़र आते। सैयदना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 24 हिजरी में निज़ाम खिलाफत को संभाला और खलीफा मुकर्रर हुए। तो शुरू में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 22 लाख मुरबा मील पर हुकूमत की। सैयदना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में मुमलिकत इस्लामिया की हदूद बहुत वसी हो गई थी। इंतज़ामी और रफ़ाई शोबों का इजरा, हर इलाके में सस्ते इंसाफ की अदालतों का क़याम भी आपका मुनफरिद कारनामा है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ पेशन गोइयाँ भी आपके खलीफा बनने के बारे में मौजूद हैं। जैसा कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौका पर फरमाया, उस्मान, अल्लाह ताला तुमको एक कुर्ता पहनाएगा। अगर लोग तुमसे ये मुतालबा करें कि इस कुर्ता को उतार दो तो तुम हरगिज़ इसको ना उतारना। इस पेशन गोई में हज़रत उस्मान की खिलाफत की पूरी तस्वीर खींच दी गई थी कि आप खलीफा होंगे और दौरान खिलाफत कोई फितना नमूदार होगा और फितना करने वाले आपको खिलाफत छोड़ने पर मजबूर करेंगे ताकि खिलाफत राशिदा किसी तरह ख़त्म हो जाए और मुसलमानों की वहदत और ताकत मुंतशिर हो जाए।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت فرمائی کہ ایسی صورت میں اپنے منصب پر مضبوطی سے قائم رہنا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اسلام کو بہت ترقیاں نصیب ہوئیں، اور جہاں سلطنت کو وسعت ملی وہاں فتنوں نے بھی سر اٹھایا۔ 35 ہجری کی پہلا عشرہ میں باغیوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا محاصرہ کیا اور آپ نے صبر اور استقامت کا دامن نہیں چھوڑا۔ محاصرہ کے دوران آپ کا کھانا پینا بند کر دیا گیا۔ تقریباً 40 روز بھوکے پیاسے حضرت عثمان غنی، جن کی عمر اس وقت 82 سال تھی، وہ وہاں پر تشریف فرما تھے۔ ایک بات اور بتاتا چلوں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر باغیوں سے خطاب بھی کیا تھا اور ان کو یاد دلائے تھے جو ان کے احسانات تھے کہ جب میں نے اسلام قبول کیا اور اس کے بعد میں نے کیا کچھ اسلام کے لیے نہیں کیا، اپنا سب کچھ کیا قربان نہیں کیا۔ اور انہوں نے پھر وہ بات بھی یاد دلائی کہ جب یہودیوں نے ایک یہودی سے حضرت عثمان غنی نے کنواں پورے کا پورا خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی باغی باز نہ آئے، حتیٰ کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اگر تم مجھے قتل کر دو گے تو یہ یاد رکھنا کہ پھر اس کے بعد فتنہ فساد پھیل جائے گا اور تم کبھی بھی ایک امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھ سکو گے۔ انہوں نے مزید یہ بھی فرمایا کہ اگر آج مجھے شہید کر دیا گیا، مجھے مار دیا گیا، تو یاد رکھنا کہ یہ تلواریں کبھی بھی نیام کے اندر واپس نہیں جائیں گی۔ تو آج یہ جو حالات ہمارے سامنے ہیں یہ اسی کا پیش خیمہ ہے۔ بالآخر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جمعہ کے روز 18 ذی الحج کو انتہائی بے دردی کے ساتھ روزہ کی حالت میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے شہید کر دیا گیا۔ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تو اس وقت حضرت عثمان غنی قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے اور ان کا خون سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 کی ان الفاظ پر گرا تھا، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ لہٰذا اطمینان رکھو کہ ان کے مقابلہ میں اللہ تمہاری حمایت کے لیے کافی ہے، وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ یاد رکھیے دوستو کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت ساری قربانیاں ہیں اسلام کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بہت زیادہ بلند فرمائے۔ یہ بھی ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ شرم و حیا والے بھی تھے اور غنی بھی تھے۔ مال جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئی طریقوں پر بہت زیادہ انہوں نے تقسیم کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا جذبے سے سرشار فرمائے، اور جو اسلام کے دشمن ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود فرمائے۔ دوستو آخر پر ایک نصیحت جو میری ہر ویڈیو میں ہوتی ہے آپ سب سے، اور وہ یہی ہے کہ نماز کو اول وقت میں باجماعت ادا کرنے کی کوشش کریں۔ خواتین اپنے گھروں میں نماز ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔